बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर। मैं हूं उनजला इरफान। बुलेटिन में हमारे साथ होंगी हुदा शाही। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि बल्ले का निशान वापस लेने के लिए कानूनी जंग का आगाज हो गया है। तहरीक इंसाफ इंतखाबी निशान वापस लेने के लिए कल पेशावर हाई कोर्ट से रुजू करेगी। तर्जुमान तहरीक इंसाफ कहते हैं कि हमारी पटिशन तैयार है, इलेक्शन कमीशन का फैसला गैर कानूनी है। गैर मुतल्लिका शख्स की दरख्वास्त पर इंतखाबी निशान वापस लिया गया। इस्तदा करेंगे फैसला कलअदम करार देकर इंतखाबी निशान वापस दिलाया जाए। कोशिश होगी पटिशन कल ही समाअत के लिए मुकर्रर हो जाए। इलेक्शन कमीशन ने 2 रोज़ पहले इंट्रा पार्टी इंतखाबात कलअदम करार देकर बल्ले का निशान वापस लिया था। बल्ले का निशान वापस लेने के लिए कानूनी जंग का आगाज। तहरीक इंसाफ का अदालत जाने का ऐलान। आम इंतखाबात में बल्ले का निशान वापस लेने के इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पेशावर हाई कोर्ट में पटिशन दायर करने का फैसला कर लिया। PTI तर्जुमान मुअज्जम बट का कहना है कि केस से मुताल्लिक पटिशन तैयार कर ली गई है। कोशिश होगी कि पटिशन मंगल को ही समाअत के लिए मुकर्रर हो। पटिशन इलेक्शन कमीशन करने की इस्तदा की गई है। मुअज्जम बट का कहना है कि पटिशन में लिखा गया है कि इलेक्शन कमीशन ने गैर कानूनी फैसला किया है। गैर मुतल्लिका शख्स की दरख्वास्त पर इंतखाबी निशान वापस लेना गैर कानूनी है। पेशकश की गई परवेज खटक का इंकशाफ। मीडिया से गुफ्तगू में बोले कि हमने बल्ले के निशान की ऑफर मुस्तरद कर दी। मैं लोटा नहीं अपनी पार्टी बनाई, मंशूर तैयार कर लिया है, चंद रोज में पब्लिक कर दिया जाएगा। हमारे बहुत से उम्मीदवार आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे। हमने सिर्फ हुकूमत नहीं बल्कि हर इदारे को ठीक करने की कोशिश की। फाटा को सूबे में जम किया मगर फंड्स नहीं दिए गए। कि इस वक्त सूबे के हर कोने से लोग मेरे साथ राब्ते में हैं। कई हलकों पे शमूलियत चाहते हैं और कुछ वैसे पार्टी में आना चाहते हैं, क्योंकि जैसे उनकी बातें आपने सुनी, लोग तभी आएंगे कि वो देख सके कि आइंदा सूबे के लिए कौन काम कर सकेगा। तो मैं कोई हवाई बातें नहीं करता। लोग तो कहेंगे हम ये करेंगे, लेकिन सबकी हुकूमत गुजर चुकी है। मैं तो साबित कर सकता हूँ कि 5 साल दौर में और फिर महमूद खान के दौर में एक बेहतरीन गवर्नमेंट चली। तो थोड़ा इंतजार करें, अभी तो कागजात जमा हुए हैं, लोग हमारे साथ राब्ते में जो हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। इनके अलावा भी मेरे काफी सारे दोस्त जो ये समझते हैं कि हम आजाद इलेक्शन बेहतर लड़ सकते हैं, तो वो भी हमारे साथ कमिटेड हैं। इधर से उधर जाना, सियासी लोग जब इलेक्शन आता है या उससे पहले अपने लिए मैदान देखते हैं। यहाँ पर एक अजीब बात है, PTI में जो जाता है वो देख में चला जाए ठीक ठाक, उसको कोई छोड़ता है तो लौटा। मुझे ऑफर हुई थी बल्ले की, मैंने इनकार कर दिया। मैंने रिटर्न दिया हुआ है कि मुझे नहीं चाहिए। इससे क्या बैठ हो या ना हो, हम तो मैदान में हैं। मैं सियासी आदमी हूँ। मैंने तो कभी नहीं सोचा ये होगा या ये नहीं होगा। इनको ऐसी शिकस्त मिलेगी कि याद करेंगे, ये याद रखना हर तारीख को। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने परवेज खटक का दावा मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने परवेज खटक समेत किसी को भी बल्ले के निशान की पेशकश नहीं की। PTI को मेहनत करनी चाहिए, पहले बगैर मेहनत के आए थे, अब मेहनत करेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का मशवरा। स्क्रूटनी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कह चुके इंतखाबात ज़रूर होंगे तो यकीन है कि इलेक्शन होंगे। पीपल्स पार्टी का मुस्तकबिल रोशन है, इंशाअल्लाह हम हुकूमत बनाएंगे। मसाइल तो बहुत ज्यादा है, मगर इन तमाम मसाइल का हल भी मौजूद है। अगर हम मिलके मेहनत करते हैं, तकसीम, नफरत, गालम गलोच की सियासत को दफन करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला जरूर हम पाकिस्तान के तमाम मसाइल का मुकाबला कर सकेंगे। इस्लामाबाद वाले बाबू हमारे कहते हैं कि पैसा ही नहीं है, आप कुछ नहीं कर सकते। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आपके पास पाकिस्तान में उतना वसाइल है, इतना सख्त है कि हम ये तमाम काम कर सकते हैं। 300 अरब रुपया सालाना इन 17 मिनिस्ट्रीज में खर्च किए जाते हैं, जो कि 18वीं तरमीम के बाद डिवॉल्व होना चाहिए थे। हम ये 17 मिनिस्ट्रीज बंद करके वही 300 अरब आप पे इंशाल्लाह ताला खर्च करेंगे। सब्सिडीज की सूरत में हमारा अशराफियों को हुकूमत की तरफ से तकरीबन 1500 अरब रुपया, यही पैसा जो इस वक्त बड़ा बड़ा फर्टिलाइजर कंपनी के पास जाएगा या जहां भी एनर्जी सेक्टर के पास जाएगा, उनके पास जाने के बजाय हम डायरेक्टली अपना किसान कार्ड के थ्रू, अपने मजदूर कार्ड के थ्रू वही पैसा इस्तेमाल करके सहूलत अपने अवाम को पहुंचा सकते हैं।
پاکستان کے دشمن مذہبی، نسلی اور سیاسی کمزوریوں کو استعمال کرتے ہوئے دراریں ڈالنے پر تلے ہوئے ہیں۔ ہمیں پرعزم اور مضبوط قوم کے طور پر ابھرنے کے لیے متحد اور یکجان ہونا پڑے گا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا کرائسٹ چرچ راولپنڈی میں مسیحی برادری سے خطاب، کہا اسلام ہمیں امن اور دوستی کا سبق سکھاتا ہے، بین المذاہب ہم آہنگی کی حوصلہ افزائی کرتا ہے جو کہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ آرمی چیف نے مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکباد دی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر کرسمس تقریب میں شرکت کے لیے کرائسٹ چرچ راولپنڈی گئے، جہاں چرچ انتظامیہ نے آرمی چیف کا خیر مقدم کیا۔ آرمی چیف نے پاکستان میں مقیم تمام مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکباد دیتے ہوئے مسیحی برادری کے لیے احترام کا اظہار کیا۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا کہ اسلام ہمیں امن اور دوستی کا سبق سکھاتا ہے۔ اسلام بین المذہب ہم آہنگی کی حوصلہ افزائی کرتا ہے جو کہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ درپیش چیلنجز اور مسائل سے نمٹنے کے لیے بیان بازی اور پروپیگنڈے کی نفی کرنا ہوگی۔ جنرل عاصم منیر نے کہا کہ قومی مسائل کے بارے میں درست نقطہ نظر، سچائی اور علم پر مبنی رائے رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس موقع پر آرمی چیف نے قائد اعظم کی 147ویں یوم پیدائش پر ان کی عظیم ویژن اور قیادت کو شاندار خراج تحسین پیش کیا۔ جنرل عاصم منیر نے 11 اگست 1947 کو دستور ساز اسمبلی سے خطاب کے دوران قائد کے تاریخی کلمات کا حوالہ دیا اور کہا کہ قائد اعظم نے فرمایا کہ آپ اس ریاست پاکستان میں اپنی مساجد یا کسی دوسری عبادت گاہ میں جانے کے لیے آزاد ہیں۔ آرمی چیف نے تمام شعبوں اور ڈومینز میں پاکستان کی پوری مسیحی برادری کی خدمات اور قربانیوں کا بھی احتراف کیا۔ عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال، نیب نے سابق وزیر اعظم نواز شریف، مریم نواز سمیت لیگی امیدواروں کو کلیئر قرار دے دیا۔ آصف علی زرداری، راجہ پرویز اشرف، شیخ رشید الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار۔ ملک بھر میں 28,626 کاغذات نامزدگی جمع ہوئے۔ 65,57,20,000 سے زائد رقم قومی خزانے میں جمع ہوئی۔ کون الیکشن لڑ پائے گا، کون نہیں، امیدواروں کی سکروٹنی کا عمل جاری۔ نواز شریف، مریم نواز، آصف علی زرداری، راجہ پرویز اشرف، شیخ رشید سمیت درجنوں امیدوار الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار۔ نواب شاہ کے حلقہ NA 207 سے امیدوار سابق صدر آصف علی زرداری اپنے کاغذات نامزدگی کی سکروٹنی کے لیے ریٹرننگ آفس پہنچے۔ جانچ پڑتال کے بعد ان کے کاغذات درست قرار دیے گئے۔ پیپلز پارٹی سندھ کے صدر سینیٹر نثار کھوڑو، شرجیل انعام میمن، سابق اسپیکر آغا سراج درانی اور امتیاز شیخ کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ پیپلز پارٹی رہنما اور اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کے NA 52 گوجر خان سے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ اعجاز حسین جکھرانی اور شرمیلا فاروقی کے کاغذات بھی درست قرار دیے گئے۔ TLP رہنما مفتی فاروق کے کاغذات بھی منظور کر لیے گئے۔ نواز شریف اور مریم نواز سمیت تمام نون لیگی امیدوار نیب سکروٹنی میں کلیئر قرار دے دیے گئے۔ JUI کے نامزد امیدوار مولانا ناصر محمود سومرو اور مسلم لیگ نون کے قادر خان کھوسو کے کاغذات نامزدگی درست قرار دیے گئے۔ NA 56 راولپنڈی سے شیخ رشید احمد اور راشد شفیق کے کاغذات کی سکروٹنی مکمل کر لی گئی۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں الیکشن میں حصہ لینے والے امیدواروں کے کاغذات کی جانچ پڑتال کا عمل جاری ہے۔ PP کی شازیہ مری، MQM کی آسیہ اسحاق کے کاغذات درست قرار پائے، جبکہ متحدہ کے رہنما شیخ صلاح الدین نے آزاد امیدوار اسلم خان کے کاغذات نامزدگی پر اعتراضات داخل کر دیا ہے۔ کراچی میں امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی اسکروٹنی، پیپلز پارٹی کی شازیہ مری، سعدیہ جاوید، تنزیلہ قمرانی، فیضان راوت، حسن خان کے کاغذات درست پائے گئے۔ NA 240 جنوبی میں سلیم مانڈوی والا کے کاغذات نامزدگی پر فیصلہ 30 دسمبر کو سنایا جائے گا۔ NA 243 سے امیدوار قادر خان مندخیل نے کہا شہباز شریف پہلے بھی الیکشن لڑے تھے اور 2018 میں شہباز شریف صاحب یہاں کھڑے تھے، اس کے بعد یہ آج دوبارہ کاغذ کیے ہے، تو یہ بلدیہ ٹاؤن کے NA 242 کے عوام کو بیوقوف سمجھ رہے ہیں۔ ان کا دوسرا کینڈیڈیٹ مفتاح اسماعیل، جس کو پورے PDM کو جیالوں نے شکست دی ہے۔ حلقہ NA 232 سے MQM رابطہ کمیٹی کی رکن آسیہ اسحاق کے کاغذات نامزدگی درست پائے گئے۔ دوسری جانب متحدہ پاکستان کے رہنما شیخ صلاح الدین نے آزاد امیدوار اسلم خان کے کاغذات پر اعتراضات داخل کر دیے۔ صلاح الدین کے مطابق اسلم خان کے پاس 2 شناختی کارڈ اور 2 پاسپورٹ ہیں۔ ادھر تحریک لبیک کراچی کے جنرل سیکرٹری مفتی فاروق، PTI کے سید عباس حسنین کے کاغذات کی بھی جانچ پڑتال مکمل کر لی گئی۔ صوبائی الیکشن کمیشن کراچی کی عمارت میں مرکزی کنٹرول روم بنا دیا گیا۔ الیکشن کمشنر سندھ شریف اللہ کے مطابق عام انتخابات کے لیے سندھ میں مجموعی طور پر 8,840 کاغذات نامزدگی جمع کروائے گئے، جن کی جانچ پڑتال 30 دسمبر تک جاری رہے گی۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹرز کے ساتھ راشد صدیق، GNN کراچی۔
सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने वज़ीर-ए-आज़म के मशीर राहत चीमा को ओहदे से हटाने की मंजूरी दे दी। इलेक्शन कमीशन के बार बार खतूत के बावजूद IG इस्लामाबाद और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को ना हटाने पर निगरान वज़ीर-ए-आज़म को खत लिखा गया। साफ शिफाफ इंतखाबात के निकात को यकीनी बनाने के लिए इलेक्शन कमीशन के हुक्म पर अमल दरामद। सदर मुमलिकत ने वज़ीर-ए-आज़म के मशीर बराए एस्टेब्लिशमेंट आहद खान चीमा को ओहदे से हटाने की मंजूरी दे दी। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर आहद चीमा को ओहदे से हटाने की समरी सदर मुमलिकत को अरसाल की थी। सदर मुमलिकत ने आइन के आर्टिकल 48(1) के तहत आहद चीमा को ओहदे से हटाने की मंजूरी दी। उधर IG इस्लामाबाद अकबर नासिर खान और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन को ओहदे से न हटाने पर निगरान वज़ीर-ए-आज़म का एक्शन। अनवारुल हक काकड़ ने मामले का नोटिस ले लिया। सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट को सेक्रेटरी वज़ीर-ए-आज़म खुर्रम आगा का मरासला, जिसमें लिखा कि एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन IG इस्लामाबाद और डिप्टी कमिश्नर की जगह तैनाती के लिए पैनल ऑफ ऑफिसर्स तजवीज़ करे। इलेक्शन कमीशन ने अक्टूबर में डिप्टी कमिश्नर और इंस्पेक्टर जनरल इस्लामाबाद को ओहदे से हटाने के अहकामात जारी किए थे। दूसरी तरफ तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस ने IG इस्लामाबाद की तब्दीली की खबरों की तरदीद करते हुए कहा कि अभी तक ऐसा कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, ताहम ट्रांसफर पोस्टिंग्स मुलाजमत का हिस्सा है। तमाम पुलिस अफसरान ड्यूटी पर तवज्जो मरकूज रखें।